आदम की तख्लीक अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अहसनुल तख्लीक, बेहतरीन तख्लीक है इंसान जो है अल्लाह ने बनाया है। लेकिन कौन है जो अल्लाह के साथ शिरक ना करे और जो इबादत गुजार बंदा है, वो अल्लाह की तख्लीक का बेहतरीन मिसाल है। यानी अशरफुल मखलूकात में वो इंसान आता है जो अल्लाह के आगे झुक जाए, मुसलमान हो और गुनाहों से बचे, वो फरिश्तों से बेहतर इंसान हो। लेकिन जो शिरक पे है, वो उसकी मिसाल अल्लाह ताला ने उस ऐसे इंसान की भेड़ बकरियों से भी बदतर करी कि वो अंधे बहरे गूंगे हैं। तो बेहतरीन तख्लीक इंसान की है, लेकिन इंसान को जब चॉइस दी गई तो उसकी चॉइस के बेसिस पे उसको बेहतरीन अशरफुल मखलूकात कहा गया। और फरिश्तों का जब यहाँ जिक्र आया तो एक पॉइंट और यहाँ पे ऐड करना जरूरी है। अक्सर हम लोगों को कहते हैं अरे ये तो बहुत बड़ा फरिश्ता है, जबान में ना आम तौर पे, और लड़कियों को हम कहते हैं शी इज एन एंजल, और लड़कियों को एंजल के नाम रखते हैं। बेहतरीन इंसान होना बेटर है देन दिस। अल्लाह ताला ने इस बात की वजाहत करी है कुरान में कि ये लोग फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां कहते हैं। ये सख्त उसमें अल्लाह ताला ने इसकी वो की है। तो हमें और लड़कियों के नाम एंजल पे नहीं रखने चाहिए, बिकॉज फरिश्ते औरत नहीं है। अच्छा, अब जब इन औरतों पे भी छुरियां चल गईं और उनका भी वही हाल हो गया जो अजीज की बीवी का था, तो अजीज की बीवी अब बहुत बोल्ड हो गई। अब उसने कहा कि अब तो इनका भी वही हाल है, तो जाहिर है उसको अपना गुनाह उनके नजर में कम कर दिया उसने। ये होता है ना, जब बुरे दोस्त मिलते हैं एक दूसरे के साथ तो बुराई बुराई नहीं रहती, बल्कि उसमें सब शेयर हो जाते हैं, यानी सब उसको और प्रमोट करने लगते हैं, राइट। तो इसीलिए अच्छी कंपनी रखना बहुत इंपॉर्टेंट है जो हमें सही गाइडेंस दे। आजकल के दौर में इंसान को नसीहत पसंद नहीं आती है, नसीहत किसी को भी पसंद नहीं आती, छोटा हो बड़ा हो। लेकिन इंसान कभी ये देखे कि जो मुझे नसीहत कर रहा है वो कौन है, उसको ना देखे, नसीहत क्या की जा रही है उसको देखे। हो सकता है जो नसीहत कर रहा है वो मेरे स्टैंडर्ड का नहीं है, या जो नसीहत कर रहा है उससे मेरे ताल्लुकात अच्छे नहीं है, या जो नसीहत कर रहा है उसने मुझे कोई नुकसान पहुंचाया हो। लेकिन अगर उसकी नसीहत कुरान और हदीस से है तो उस नसीहत को ले लेना चाहिए। और यही सहाबा इकराम का अमल था। जब अल्लाह की कोई बात आती थी वो झुक जाते थे। हजरत उमर के बारे में है कि जब अल्लाह की कोई जिक्र करता था वो अपने आप को झुका लेते थे, अपनी नाक जमीन पे रख लेते थे, अल्लाह के आगे झुक जाते थे, हालांकि वो खलीफा थे। जब उनसे कोई कहता था उमर अल्लाह से डरो, वो झुक जाते थे। और वो बेहतरीन इंसान थे। हजरत अबूबकर सिद्दीक के बाद हजरत उमर का नंबर है इंसानों में। तो उनका ईगो उसमें आगे नहीं आता था। तो अपने ईगो को मैनेज करना, ये भी हमें सीखना है। वेन हमारा ईगो कब हर्ट होना चाहिए कब नहीं, इसको भी हमें अकल से सोचना है, जज्बात से नहीं सोचना। अक्सर छोटी छोटी चीजों में ईगो हर्ट करके हम अपनी रिलेशनशिप्स खराब कर लेते हैं, यहाँ तक कि एक शादी जैसी बेहतरीन जोड़ा जुदा जुदा हो जाता है सिर्फ इसलिए कि ईगो मैनेज नहीं हो पा रहा होता है। अल्लाह ने मर्द को कव्वाम बनाया है, औरत को उसके ताबे किया है। उसकी वजह से कभी कभी औरत को हर्ट हो जाती है, नुकसान पहुंच जाता है। अल्लाह की खातिर सब्र करना है। ये नहीं कि मर्द हमेशा सही होता है, लेकिन ये है कि अल्लाह देख रहा है कि मैंने क्यों सब्र किया। और जब वक्त अच्छा गुजर रहा हो तो उस वक्त तंबी भी मर्द की करना, लेकिन अच्छे अंदाज में, ताकि उसकी भी आदतें सुधर जाएं। यहाँ पे एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कहना कि औरत को उन्होंने ब्लेम किया। अमूमन सोसाइटीज में औरत ही को ब्लेम किया जाता है, क्योंकि औरत अगर कंट्रोल कर ले तो बहुत से जिना नहीं होते हैं। लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम के किरदार से हमें ये पता चलता है कि मर्द को भी हया के दायरे में रहना है, और वो भी उसको भी जना से बचना है। ये जो हम ये होता है कि मर्द करे तो कोई बात नहीं, नहीं ऐसा नहीं है। अपने लड़कों को भी सिखाना है कि ये बहुत गुनाह है, गर्लफ्रेंड्स नहीं बनाना है। जिस तरह औरत को सिखाया जाता है कि बॉयफ्रेंड्स बना है, और हर सोसाइटी में ये सिखाया जाता है, मर्द को भी ये चीज बचपन से डालनी है कि ये हमें उलहदा है। हालांकि इसको शाइनेस नहीं कहा जाता है आजकल, इसको हया के दायरे से निकाल के कहा जाता है, इसको नेगेटिविटी में लेने लगे हैं लोग अब।
آج کے دور میں ایک مرد اگر کسی عورت سے شائنس دکھا رہا ہے تو اس کو کہتے ہیں یہ تو بالکل ہی اس کو کچھ نہیں آتا، بہت ہی بدھو ہے. لیکن اللہ کی نظر میں وہ کیوں کر رہا ہے یہ اس کو اور اللہ کو پتا ہے. تو انسان کو اس سے بیک آف نہیں ہونا چاہیے، یعنی اس سے گھبرانا نہیں چاہیے اور ان چیزوں سے دور رہنا چاہیے. مرد کو بھی وہی سکھانا ہے، عورتوں کو بھی یہی سکھانا ہے، لیکن عورت کو زیادہ احتیاط رکھنی ہے کیونکہ اللہ نے عورت پہ اگر بلیم آتا ہے تو اس بلیم کو نکالنا زیادہ مشکل ہو جاتا ہے سوسائٹی سے. یہاں پہ ان آیتوں سے یہی ہمیں پتا چلا کہ اس نے اپنے بلیم کو دور کرنے کے لیے اتنی بڑی محفل لگائی، اور اب بلیم کو کیسے دور کیا کہ سبھی اس میں مبتلا ہو گئے. اب یوسف علیہ السلام کی آزمائش کیا تھی کہ ابھی تو ایک ہی عورت ان کے پیچھے تھی، اب اتنی عورتوں نے ان کی خواہش شروع کر دی. اب وہ اس عورت کو زلیخا کو انکریج کرنے لگی کہ یہ تو کوئی عیب نہیں تھا، یہ تو ہونا ہی تھا. مطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یوسف علیہ السلام کو نصف حسن دیا گیا تھا، یعنی ان کا حسن جو تھا اللہ کی تخلیق میں سے نصف حسن، بے انتہا خوبصورت تھی، اللہ نے ان کو نوازا تھا. صرف حسن ظاہری نہیں تھا، ان کے کیریکٹر میں بھی حسن تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحابہ اکرام کا کیا قول ہے؟ برا رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چہرے اور جسم کے لحاظ سے سب سے زیادہ خوبصورت تھے، لیکن ان کے اوپر اللہ نے ایک ایسا چیز ڈالی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نظر نہیں ٹکتی تھی صحابہ کی، وہ ان کو نظر بھر کے دیکھ نہیں پاتے تھے. ایک صحابی کا قول ہے کہ آج اگر تم مجھ سے کہو گے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ ڈسکرائب کر دوں تو میں نہیں کر سکتا کیونکہ میں کبھی بھی نظر بھر کے ان کو دیکھ نہیں پایا. یہ خاص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ نے کے اوپر رکھا تھا. ان کا روب، ان کا جمال، ان کی شان، ان کی ہیبہ ایسی انسان کے اوپر، اور ان کی بے پناہ محبت تھی، دل میں اتر جاتی تھی. ایمان جو لے آتا تھا اس وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مل کے بے پناہ محبت میں مبتلا ہو جاتا. لیکن یہ محبت اللہ کی خاطر ایک روب والی محبت تھی، اور یہ ایمان کا حصہ ہے کہ اللہ کے خاطر اللہ کے رسول کو اپنی ذات سے بھی زیادہ محبت کرنا، یہ ایمان کا حصہ ہے. اللہ اور اس کے رسول سے اپنے سے بھی زیادہ محبت کرنا، اور یہ کچھ ہی چند لوگ اس چوٹی تک پہنچ پاتے ہیں جو صحابہ نے پہنچ گئے. ہم اپنی ذات سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں، اسی لیے ہم گناہ کی طرف مائل ہو جاتے ہیں، اسی لیے ہم حدیث کو یا سنت کو پیچھے کر دیتے ہیں. آج کی سوسائٹی میں فٹ ہونے کے لیے سنت کو پیچھے کر دینا یہ ایک بہت عام رواج ہو گیا. مگر ہمیں سوسائٹی میں فٹ نہیں ہونا ہے، ہمیں صحابہ اکرام کے ساتھ فٹ ہونا ہے قیامت کے دن، تو ان کی پیروی کرنی ہے. ایک اور حدیث میں آتا ہے، انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے اچھے اخلاق والے تھے، یعنی حسن بھی تھا اور اخلاق بھی تھا. اب بہت حدیثیں ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈسکرائب کرتی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی محبت ہمارے دلوں میں قائم رکھے، یہ ان کو پڑھنے سے ہماری محبت بڑھتی ہے. اسی لیے کہتے ہیں نا چلو ایمان بڑھائیں. ایمان کیسے بڑھائیں؟ ان چیزوں کو آپس میں ڈسکس کریں، جب محفلوں میں بیٹھے تو ان چیزوں کا ذکر کریں کہ ایمان بڑا ہو. انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے بہتر تھے، آپ لوگوں میں سب سے زیادہ بہادر اور لوگوں میں سب سے زیادہ سخی تھے. ایک اور حدیث میں آتا ہے، حضرت جابر کہتے ہیں یعنی عربوں میں چاند کی بہت امپورٹنس تھی، کیونکہ جب گرمی شدت کم ہوتی تھی اور رات کو جب فل مون ہوتا تھا اس کی ٹھنڈک اور اس کی جو روشنی ہوتی تھی اس کو وہ بہت اپریشیٹ کرتے تھے، اور چاند کو وہ بہت خوبصورت مانتے تھے، اور چاند خوبصورت لگتا بھی ہے ڈیزرٹ میں رات کو. لارج اورنج مون کی کتنی خوبصورتی بیان کی گئی ہے، یہ ڈیزرٹ میں بہت خوبصورت لگتا ہے. تو حضرت جابر کہتے ہیں کہ ایک دفعہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھے تھے اور چاندنی رات تھی اور پورا فل مون تھا، تو وہ فرماتے ہیں کہ میں ایک دفعہ چاند کو دیکھتا تھا اور ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بھی نظر ڈالتا تھا، اور پھر میں چاند کو دیکھتا تھا اور پھر میں ان کی طرف نظر ڈالتا تھا، اور پھر میں چاند کو دیکھتا تھا اور پھر میں نظر ڈالتا. میں کہتا تھا کون زیادہ خوبصورت ہے؟ تو کہنے لگے کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی زیادہ خوبصورت. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے ساتھ جنت الفردوس الاعلیٰ ان کے پیچھے
जाने की तौफीक दे, हौज़ कौसर से हमें पानी पीने की तौफीक दे कि हम बिदात से बचे रहें, और अल्लाह ताला हमें उनका इंटरसेशन में नसीब कराए। ऐसे अमाल दे कि हम क़यामत के दिन उन लोगों में हो जो अस्साबिकून में हैं। और इसको ये अल्लाह ताला हमारे लिए, अल्लाह के लिए कुछ मुश्किल नहीं है। हम अपने आप को कभी-कभी सोचते हैं हम तो बहुत छोटे हैं, हमारे अमल बहुत थोड़े हैं। नहीं, अगर हम गुनाहों से बचने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, हमारा दिल में इखलास है, तो कोई भी अमल छोटा नहीं रहता। अल्लाह ताला हमें भी और हमारी फैमिलीज़ को भी साथ में जन्नतुल फिरदौस अल आला की तरफ ले जाए।